अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। करोड़ों दुरूद व सलाम आप नबी सय्यिदिना हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज हमने मदनी कायदे का लेसन नंबर 7 जिसमें हम हरूफ़े मद्दा सीख रहे हैं। ये चैप्टर उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है जो नए लोग हैं, जो नए सीखने वाले हैं, उनको तो ये बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है। लेकिन अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करते हैं तो आप बहुत हद तक काफ़ी ज़्यादा समझ जाएँगे और आपकी बहुत सारी गलतियाँ दूर होंगी। सबक का आगाज़ करने से पहले मैं आपको बताती चलूँ कि एक बहुत प्यारी हदीस सुनते हैं। आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, खुद भी सुने और दूसरों तक भी ये हदीस पहुँचाएँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि जब तक किसी कारोबार के 2 साझी बाहम ख़यानत ना करें, मैं इनके साथ रहता हूँ, लेकिन जब एक शरीक दूसरे शरीक से ख़यानत करता है तो मैं इन दोनों के दरमियान से निकल जाता हूँ। एक और रवायत में है और शैतान दरमियान में आ जाता है। हज़रत अब्बू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अबू दाऊद। सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। صاد अलिफ ज़बर सौ صاد वाव पेश सू صاد या ज़ेर सुई सौ सू सुई दौद अलिफ ज़बर दौ दौद वाव पेश दू दौद या ज़ेर दुई दौ दू दुई। आपने यहाँ पर इस बात का ख्याल रखना है कि ये हरूफ़े मुस्तआलिया में से है। हमने इसको मोटा करके पढ़ना है। इसको दाल की तरह नहीं दौ, दौ, दो, दुई, ठीक है? सौ, सू, सुई, दौ, दू, दुई। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं तो अलिफ ज़बर तो तो वाव पेश तो तो या ज़ेर तुई तो तो तुई, ठीक है? तुई तो तो तुई ज़ो अलिफ ज़बर ज़ो ज़ो वाव पेश ज़ू। अच्छा आपने यहाँ पर ज़ा में सीटी नहीं आने देनी, इसको हमने नरमी के साथ पढ़ना है और मोटा करके पढ़ना है। ज़ा ज़ा ज़ू ज़ुई ज़ा या ज़ेर ज़ुई ज़ा ज़ू ज़ुई ऐन अलिफ ज़बर औ ऐन वाव पेश ऊ ऐन या ज़ेर ई औ ऊ ई औ ऊ ई। आइन की अदायगी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है और हरूफ़े मद्दा में तो इससे भी ज़्यादा मुश्किल होती है। तो बेहतर ये है कि आप मेरे चैनल पर जाएँ, लेसन नंबर 1 को बहुत अच्छे से सीखें, बार-बार सुनें, इंशाअल्लाह आपकी आइन दुरुस्त निकल आएगी। वहाँ पर मैंने बहुत अच्छे अंदाज़ में समझाया हुआ है, आपको समझ आ जाएगी इंशाअल्लाह, ज़रूर देखिएगा। गइन अलिफ ज़बर गौ गइन वाव पेश गू गइन या ज़ेर गुई गौ गू गुई।
غین جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ حروف مستعلیہ میں سے ہے، اس کو ہم نے موٹا کر کے پڑھنا ہے۔ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ صاد سے لے کر یہاں پر قاف تک یہ تمام ورڈز مشکل ہیں، ان کی ادائیگی مشکل ہے۔ ایک تو ان کو ہم نے موٹا کر کے پڑھنا ہوتا ہے، دوسرا تھوڑا اس میں پڑھنے میں پرابلم آتی ہے۔ تو آپ نے اس ویڈیو کو بار بار سننا ہے، بار بار سنیں گے تو پھر اچھے سے پڑھ سکیں گے، سیکھ سکیں گے۔ اگر ایک دفعہ سنیں گے تو پھر وہ جو ہے نا وہ درست طریقے سے نہیں سیکھ سکتے جس طرح سیکھنا چاہیے۔ زیادہ پریکٹس سے ہی انسان بنتا ہے۔ اگر آپ اس کو ایک دفعہ جو ہے وہ سن کے چھوڑ دیں گے تو پھر آپ اتنا اچھے سے لرن نہیں کر سکیں گے۔ نیکسٹ پڑھتے ہیں فا، الف زبر فا، فا، واو پیش فو، فا، یا زیر فی، فا، فو، فی، قاف الف زبر قا، قاف واو پیش قو، قاف یا زیر قی، قاف قو، قی۔ اچھا میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جتنے بھی یہ نیلے حروف ہیں یہ سارے موٹے کر کے پڑھے جائیں گے۔ ان کو حروف مستعلیہ کہا جاتا ہے۔ اگر آپ نئے نئے سیکھنے والے ہیں تو پہلے چیپٹر کو ضرور سنیے گا، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ حروف مستعلیہ کیا ہوتے ہیں، عین کا مخرج کون سا ہے، غین کہاں سے نکلے گا۔ تو انشاءاللہ اگر آپ دروس قرآن پاک نہیں سیکھتے تو پہلے چیپٹر سے شروع ہو جائیں، انشاءاللہ پورا قاعدہ پڑھ ڈالیں، آپ یقین کریں کہ آپ قرآن پاک سیکھ جائیں گے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب لازمی کیجئے گا اور یہ ویڈیو اپنے دوستوں میں لازمی شیئر کیجئے گا، کیونکہ اگر آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں گے کوئی اور بھی قرآن پاک سیکھے گا، اور دوسرا یہ کہ یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے گی، جس کا اجر آپ کو بھی ملے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔